सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम फ्रंट पेज के साथ मैं हूं आपका होस्ट मुइज़ुर रहमान और मैं हूं अरीबा फातिमा। नाज़रीन, आज हम प्रोग्राम के आगाज़ में बात करेंगे ईरान से आई एक अहम डेवलपमेंट के बारे में और को काफ़ी ज़्यादा उम्मीद जाहिर की जा रही है यूरोप के हवाले से, जो उनके जौहरी प्रोग्राम के हवाले से कुछ मुज़ाकरात की बात तो जाहिर की जा रही थी, लेकिन देखते हैं एक्चुअली हुआ क्या है। तो शुरू करते हैं ईरान और यूरोप के हवाले से। यूरोप और ईरान के हुक्काम की जनेवा में होने वाली मीटिंग्स में कोई ख़ास पेशरफ नहीं हुई। ये मीटिंग्स इसलिए अहम थी क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप की वाइट हाउस में मुमकिन वापसी से पहले ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम पर संजीदा मुज़ाकरात की उम्मीद की जा रही थी। नाज़रीन, इस हवाले से हम आपको मज़ीद आगाह करें कि ये जो मीटिंग्स हैं ये अमेरिकन इलेक्शंस के बाद पहली बार हो रही थी और इससे पहले ईरान यूरोपीय यूनियन की एक करारदाद से नाराज़ हो चुका था जिसमें उस पर IAEA के साथ ताउन ना करने का इल्ज़ाम लगाया गया था। ईरान के नुमाइंदे काजिम गरीबाबादी ने कहा है कि फ़्रांस, जर्मनी और बरतानिया के साथ खुली गुफ्तगू हुई है और मुस्तक़बिल करीब में डिप्लोमेटिक डायलॉग जारी रखने पर इत्तफ़ाक़ किया गया है। लेकिन यहाँ एक बहुत बड़ा मसला ट्रंप है। 2015 के न्यूक्लियर डील से निकलने के बाद उन्होंने ईरान के खिलाफ मैक्सिमम प्रेशर की पॉलिसी अपनाई थी जिसका मकसद ईरान की मईशत को तबाह करना था। अब वो अपनी नई एडमिनिस्ट्रेशन में ईरान मुखालिफ हैक्स को शामिल कर रहे हैं। नाज़रीन, इस दौरान ईरान के डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर और सीनियर न्यूक्लियर नेगोशिएटर मजीद तख्त-रवांची ने यूरोपीय यूनियन के कोऑर्डिनेटर अनिरिक मोहरा से मुलाकात की। इसके बाद जुमे को यूरोपीय डिप्लोमेट से भी मुलाकातें हुई और यूरोपीय हुक्काम का कहना है कि डोनाल्ड ट्रंप की वापसी के पेश नज़र अभी से इंगेजमेंट बहुत ज़रूरी है क्योंकि वक्त निकलता जा रहा है। लेकिन दोनों फरीकों के दरमियान बेएतमादी की सतह का अंदाज़ इस वक्त हुआ जब 21 नवंबर को यूरोपीय ममालिक ने IAEA के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में ईरान के खिलाफ करारदाद मंजूर करवाई। उन्होंने ईरान के वेपन्स ग्रेड यूरेनियम के स्टॉक को महदूद करने की आखिरी लम्हात के इक़दाम को नाकाफ़ी करार दे दिया है। नाज़रीन, ईरान ने इस हवाले से IAEA को पैगाम भेज दिया है कि वो एनरिचमेंट प्लांट्स में मज़ीद यूरेनियम एनरिचिंग सेंट्रीफ्यूजेस का इस्तेमाल करेगा। ये एक संगीन पेशरफ्त है। फ्रांस के इंटेलिजेंस सर्विस के सरबराह निकोलस लर्नर ने गैर मामूली तौर पर पब्लिक बयान में कहा है कि आने वाले महीनों में ईरानी न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन का हकीकी ख़तरा मौजूद है। यूरोपीय हुक्काम का कहना है कि जनेवा में मीटिंग्स का बुनियादी मकसद एक टाइमलाइन और फ्रेमवर्क तय करना था ताकि ट्रंप की आमद से ईरान से कुछ ठोस मुज़ाकरात करवाए जाएं, उससे पहले ही हो जाएं। एक सीनियर ईरानी ओहदेदार ने कहा है कि अगर बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी के साथ न्यूक्लियर तनाज़ा हल करने के लिए रोड मैप फाइनल हो जाता है तो फिर 2015 के न्यूक्लियर डील को ज़िंदा या ख़त्म करने का जो फाइनल कॉल होगी वो अमेरिका के पास होगी। बिल्कुल। और नाज़रीन, इस हवाले से यूरोपीय ममालिक ने हाल ही के महीनों में ईरान के ख़िलाफ़ सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया है, ख़ास तौर पर जब उनसे ईरान ने रूस को मिलिट्री सपोर्ट में इजाफ़ा किया है, लेकिन वो हमेशा प्रेशर और डायलॉग की पॉलिसी पर कायम रहे हैं। यहाँ वाज़ेह है कि ईरानी हुक्काम को बुनियादी मकसद सैंक्शंस को ख़त्म करवाना है। 2015 की डील ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम पर कुछ पाबंदियों के बदले इंटरनेशनल सैंक्शंस ख़त्म करता था, लेकिन ट्रंप ने इस डील से निकलने का फ़ैसला किया और उसके बाद ईरान ने अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को तेज़ी से बढ़ाने लगे। वो लोग उसको एडवांस करने लगे और IAEA मॉनिटरिंग की सलाहियत को महदूद कर दिया था। बिल्कुल। और नाज़रीन, ये जो मीटिंग्स हुई है मशरिक़ी वस्ता की सूरत हाल और ईरान के रूस के साथ मिलिट्री कोऑपरेशन पर भी हुई। ये मीटिंग्स उस वक्त हो रही हैं जब इसराइल और ईरान के दरमियान ऑल आउट वॉर का ख़तरा मंडला रहा है। हालांकि लबनान में इसराइल और ईरान के इत्तेहादी हिज़्बुल्लाह के दरमियान सीज़ फायर हुआ है। नेतन्याहू ने मंगल को कहा है कि वो इसराइल की तवज्जो ईरान की तरफ मोड़ना चाहते हैं। और हमने आपको पहले भी बताया था कि ये सीज़ फायर बिल्कुल मीनिंगलेस है। इसमें सिर्फ हिज़्बुल्लाह के हाथ बांधे गए हैं। इसराइल को खुली छूट अभी भी हासिल है, वो कॉन्स्टेंटली इसको वायलेट किया जा रहा है। सीज़ फायर की वायलेशंस काफ़ी तेज़ी से जारी हैं। एग्जैक्टली। और यूरोपीय ताकतें भी नहीं है कि ईरान मौसम गर्मा तक डील के लिए अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम पर नई पाबंदियों पर बातचीत करने के लिए राज़ी हो जाएगा। इससे अक्टूबर 2025 में मुआहदे की मियाद ख़त्म होती है और उससे पहले ईरान के प्रोग्राम पर नई हुदूद नाफिज करने और
سینکشنز اٹھانے کے لیے کافی وقت مل جائے گا لیکن یہ واضح نہیں ہے کہ ٹرمپ مذاکرات کی حمایت کرتے ہیں یا نہیں اور کیا وہ اسے کنٹینیو بھی کریں گے. اور اس وقت مڈل ایسٹ کے فیوچر کے لیے یہ ایک بہت بڑی بہت سگنیفیکنٹ سوال ہے, اسپیشلی کنسیڈرنگ دا فیکٹ کہ اب سیریا میں بھی یہ جو سول وار شروع بالکل جو انسرٹنٹی اور جو انریسٹ سیریا تک وائڈ اسپریڈ ہو. ایگزیکٹلی. تو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن سے صرف دنیا بھر ہی نہیں ڈر رہی بلکہ اپنے امریکہ میں بھی ان کو کافی زیادہ خدشات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ناظرین, ہم نے ایران کا تو ذکر کیا, اب چلتے ہیں امریکہ کے بارے میں اور وہاں کے موجودہ صدر جو کہ 20 جنوری تک ہیں, جو بائیڈن, جن کا نعرہ تھا کہ جسٹس شوڈ بی فار آل اور وہ اپنے بیٹے کو پارڈن نہیں کریں گے, لیکن انہوں نے اپنے دعووں کے عین برعکس انہوں نے اپنے بیٹے ہنٹر بائیڈن کو پریزیڈنشل پارڈن دے دیا ہے. ناظرین, یہ جو پریزیڈنشل پارڈن دیا ہے ہنٹر بائیڈن کو, وہ بیسیکلی ٹیکس اور فائر آرم سے متعلق مقدمات میں ملوث تھے اور یہ فیصلہ انتہائی حیران کن اس وجہ سے ہے کیونکہ جو بائیڈن علی اعلان کہتے تھے کہ وہ اپنے بیٹے کو پریزیڈنشل پارڈن نہیں دیں گے, لیکن اب وہ کہتے ہیں اور انہوں نے اپنے فیصلے کا بیسیکلی دفاع یہ کیا ہے کہ ان کے بیٹے کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا نشانہ بنایا تھا تاکہ جو بائیڈن کا جو خاندان کا نام ہے اس کو بیسیکلی بگاڑا جا سکے. بائیڈن کی یہ حرکت ان کی ساکھ کو مزید نقصان پہنچائے گی. انہوں نے کہا ہے کہ 5 سال سے زیادہ عرصے سے ان کا بیٹا منشیات سے پاک ہے, لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ ہنٹر بائیڈن پر ٹیکس چوری کے الزامات تھے. کم از کم $1.4 ملین کے ٹیکس کی عدم ادائیگی اور گن خریدتے وقت منشیات کے استعمال کے بارے میں جھوٹ بولنا. صدر کا کہنا تھا کہ یہ معاملہ سیاسی رنگ لے چکا تھا, لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ خود اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے صدارتی اختیارات کا غلط استعمال کر رہے ہیں. ناظرین, یہ صدارتی معافی جو ہنٹر بائیڈن کو ان کے اپنے والد نے دی ہے نہ صرف ٹیکس اور بیسیکلی فائر آرمز یا اسلحے کے معاملات کو کور کرتا ہے بلکہ 2014 سے لے کے 2024 تک کے دوران تمام ممکنہ جرائم کو بھی معاف کر دیتا ہے. یہ ایک انتہائی وسیع جو ہے صدارتی معافی ہے اور وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری کیرین جین پیئرڈ نے 8 نومبر کو صحافیوں کو بتایا کہ جو بائیڈن اپنے بیٹے کو پارڈن نہیں کریں گے, لیکن اب یہ فیصلہ ظاہر کرتا ہے کہ بائیڈن انتظامیہ کے بیانات پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا. ڈونلڈ ٹرمپ نے اس پارڈن کو پاور کا غلط استعمال قرار دیا ہے, لیکن یہ بھی یاد رکھنا ضروری ہے کہ ٹرمپ نے خود بھی اپنے داماد جیریڈ کشنر کے والد چارلز کشنر کو بھی پارڈن کیا تھا, جنہوں نے ٹیکس چوری اور غیر قانونی کیمپین فنڈز کے جرم میں جیل کی سزا کاٹی تھی. اور 2001 میں بل کلنٹن نے بھی اپنے سوتیلے بھائی راجر کلنٹن کو پارڈن کیا تھا, جو کوکین فروخت کرنے کی کوشش میں گرفتار ہوئے تھے. تو لگتا ایسا ہے کہ ڈائناسٹک پالیٹکس بھلے شروع اس خطے میں ہوئی ہو, لیکن اب پہنچ امریکہ تک گئی ہے. بالکل. اور ناظرین, اس پریزیڈنشل پارڈن کی پیچھے جو ٹائمنگ ہے وہ بھی انتہائی اہم ہے کیونکہ ناظرین یہ جو عمل ہے جو بائیڈن کا, یہ اس وقت ہے جب ان کے فرزند یعنی ہنٹر بائیڈن کی سزا کا فیصلہ ہونے والا تھا اور ٹیکس کیس میں انہیں 25 سال قید اور فائر آرمز کیس میں ان کو تقریباً 17 سال قید تک کی سزا ہو سکتی تھی. حالانکہ فیڈرل گائیڈ لائنز کے تحت یہ سزا کم ہونے کا امکان تھا, لیکن بائیڈن نے اپنے بیٹے کو کسی بھی قسم کی سزا سے بچا لیا ہے. صدر جو بائیڈن نے اپنے فیصلے کا دفاع کرتے ہوئے کہا کہ گن پرچیز فارم غلط بھرنے پر عام طور پر مقدمہ نہیں چلتا اور ٹیکس کی لیٹ پیمنٹ پر بھی اکثر غیر فوجداری حل نکالا جاتا ہے. لیکن یہ بات بھی درست ہے کہ اس سے پہلے ایک پلی ڈیل ہوئی تھی جو عدالت میں ٹوٹ گئی تھی. ناظرین, ہنٹر بائیڈن نے ایک بیان میں کہا ہے کہ انہیں اور ان کے خاندان کو سیاسی کھیل کے لیے عوامی طور پر ذلیل کیا گیا. انہوں نے کہا کہ وہ اپنی زندگی کو دوسرے لوگوں کی مدد کے لیے وقف کر دیں گے, لیکن یہ بیان بھی اس حقیقت کو نہیں بدل سکتا کہ انہوں نے قانون کی خلاف ورزی کی اور اب ان کے والد نے اپنے صدارتی اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے انہیں بچا لیا ہے. امریکی آئین کے تحت صدر کو فیڈرل جرائم میں پارڈن دینے کا تقریباً لامحدود اختیار حاصل ہے, لیکن یہ اختیار استعمال کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ یہ اخلاقی طور پر درست ہے. بائیڈن نے اپنے وعدے کی خلاف ورزی کی ہے اور امریکی جسٹس سسٹم کے استقلال پر سوال اٹھا دیا ہے, خاص طور پر اس وقت جب ٹرمپ پر الزامات ہیں کہ وہ دوبارہ منتخب ہونے کے بعد قانون نافذ کرنے والے اداروں کو اپنے سیاسی مخالفین کے خلاف استعمال کریں گے. ناظرین, یہاں پہ آخر میں یہ کہنا بہت ضروری ہے کہ امریکی سیاست میں یہ نیا ٹرینڈ خطرناک ہے جہاں صدر اپنے خاندان کے افراد اور اپنے من پسند افراد کو قانون سے بچاتے ہیں. یہ امریکی جمہوریت کے لیے ایک خطرناک مثال کر رہا ہے اور ہمیں دیکھنا ہوگا کہ آنے والے دنوں میں اس فیصلے کے کیا نتائج نکلتے ہیں.
नाज़रीन, अब हम बात करते हैं अमेरिका के ही दीगर मामलात पर, जहां डोनाल्ड ट्रंप ने ब्रिक्स ममालिक को धमकी दी है कि अगर वो डॉलर के मुतबादिल करेंसी बनाने की कोशिश करेंगे तो उन पर 100% टैरिफ लगा दिया जाएगा। ट्रंप ने सोशल मीडिया पर कहा है कि ब्रिक्स ममालिक का डॉलर से दूरी इख्तियार करने का अमल अब ख़त्म हो जाना चाहिए। उन्होंने धमकी दी है कि अगर ये ममालिक नई करेंसी बनाते हैं या डॉलर के मुतबादिल किसी और करेंसी की हिमायत करेंगे तो उन्हें अमरीकी मार्केट से खुदा हाफिज कहना पड़ेगा। नाज़रीन, ब्राज़ील के सदर लूला डी सिल्वा ने गुज़िश्ता साल जनूबी अमेरिका में एक मुश्तरका करेंसी बनाने की तजवीज़ पेश की थी। इसका मकसद अमरीकी डॉलर पर जो इन्हिसार है उसको कम करना था। ब्रिक्स करेंसीज़ और बैंकिंग नेटवर्क्स का इस्तेमाल रूस, चीन और ईरान जैसे ममालिक को मगरबी पाबंदियों से बचने का मौका फराहम कर सकता है। लेकिन माशी और जियोपॉलिटिकल इख्तलाफात की वजह से नई करेंसी के क़याम इम्कानात बहुत कम हैं। अक्टूबर में रशिया में होने वाले ब्रिक्स समिट से कबल सदर पुतिन ने सहाफ़ियों को बताया था कि ये ग्रुप इस मामले पर फोकस करेगा, गौर करेगा। उन्होंने कहा था कि अभी इसका वक्त नहीं आया, लेकिन उन्हें एहतियात से आगे बढ़ना होगा। नाज़रीन, ब्रिक्स ग्रुप चाइना के लिए भी बहुत अहमियत रखता है, क्योंकि वो अमरीकी आलमी क़यादत को चैलेंज करने के लिए अहम खिलाड़ियों के साथ करीबी ताल्लुकात कायम करना चाहता है। ये रशिया के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है, जो यूक्रेन पर हमले के बाद से मगरब की तरफ से मुआशी और सिफाती तौर पर तनहा कर दिया गया है। अक्टूबर के ब्रिक्स समिट में पुतिन ने और शी जिनपिंग ने एक ये पैगाम देने की कोशिश की थी कि मगरब अब दुनिया में तन्हा है, जबकि ज़्यादातर ममालिक इनकी अमरीकी आलमी क़यादत को चैलेंज करने की कोशिश की हिमायत करते हैं। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप की ये मुआशी धमकी उनके हालिया ऐलान के बाद आई है, जिसमें उन्होंने मेक्सिको, कनाडा और चीन से आने वाली मसनूआत पर टैरिफ में भारी इजाफे का वादा किया है। और उनका कहना था कि यह गैर कानूनी तारकीन वतन और बॉर्डर पार से आने वाले जराइम और मंशियात के खिलाफ एक जवाबी कार्रवाई होगी। ट्रंप की मैक्सिकन सदर क्लॉडिया शेनेबॉम से टैरिफ के ऐलान के बाद पहली बार बात हुई है, लेकिन दोनों ने कॉल के बारे में मुख्तलिफ बयान दिए हैं। दूसरी तरफ कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ट्रंप से मिलने फ्लोरिडा के मारालागो में आए, लेकिन ट्रूडो ने कहा कि ये एक बहुत शानदार गुफ्तगू थी, जबकि ट्रंप ने इसको एक प्रोडक्टिव मीटिंग करार दिया। इन मामलात पर हम आगे भी गुफ्तगू करते रहेंगे, लेकिन यहाँ वक्त हुआ जाता है एक ब्रेक का। कहीं नहीं जाएगा, हमारे साथ ही रहिए, देखते रहिए बोल न्यूज़। नाज़रीन, वेलकम बैक टू फ्रंट पेज। अब बात करते हैं, अब सबसे अहम इंटरनेशनल न्यूज़ की तरफ चलते हैं। सीरिया में हो क्या रहा है? अमेरिका और मुत्तहिदा अरब इमारात के शाम के सदर बशार अल असद पर लगी पाबंदियों को ख़त्म करने के इम्कानात पर तबादला ख्याल किया गया है और इसके लिए शर्त ये रखी गई है कि वो ईरान से अपने ताल्लुकात को ख़त्म करेंगे और लबनान की हिज़्बुल्लाह को हथियारों की सप्लाई रोक देंगे। ये बात 5 ज़राए की तरफ से ज़ाहिर की गई है। ये अमेरिका की वही पुरानी पॉलिसी है जिसमें वो मुसलमान ममालिक को एक दूसरे से अलग करने की कोशिश करता है। ये गुफ्तगू हालिया महीनों में तेज़ हो गई है, अपडेटेड हो गई है, क्योंकि 20 दिसंबर को शाम पर लगी अमरीकी पाबंदियाँ ख़त्म होने वाली हैं। ये सीज़र एक्ट के तहत लगाई गई थी। साथ ही इसराइल की तरफ से ईरान के इलाक़ाई नेटवर्क पर हमले भी इसकी वजह हैं, जिसमें लबनान में हिज़्बुल्लाह, गज़ा में हमास और शाम में ईरानी असासे शामिल हैं। ये बात काबिल गौर है कि ये मुज़ाकरात इस वक्त हो रहे हैं जब अलेप्पो में हुकूमत मुखालिफ ग्रुप्स ने कई सालों में सबसे बड़ी कार्रवाई की है। ज़राए के मुताबिक बागियों की ये पेशकदमी ईरान के साथ असाद के इत्तेहाद में कमज़ोरी की निशानदेही करती है, जिसे यूएई और अमेरिका इस्तेमाल करना चाहता है। और यहाँ आपको ये बात ज़रूर बताते चलें कि इस वक्त रशिया भी यूक्रेन में मसरूफ़ है और ईरान भी हिज़्बुल्लाह के फ्रंट पर मसरूफ़ है, तो ये इन रिबेल्स के लिए एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी थी। ये भी आपको बताना ज़रूरी है कि ये जो जवाबी कार्रवाई होगी असाद की तरफ से, ये ईरान की मदद से ही होगी और जो भी इसके बाद रद्द-ए-अमल पेश आएगा उसके बारे में हम आपको आगाह करते रहेंगे। ईरान के वज़ीर ख़ारिजा ने इतवार को असाद की हिमायत में शाम के दौरा भी किया है। ये बात यहाँ पे वाज़ेह है कि अमेरिका और इसराइल मुस्लिम दुनिया को तकसीम करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके बाद अरब लीग ने शाम की रुकनीत की बहाली भी कर दी है, लेकिन अमरीकी पाबंदियों की वजह से यूएई के कारोबारी मकासद पूरे नहीं हो सकते। एक सीनियर इलाकाई सफारतकार ने बताया है कि वाशिंगटन की तरफ से पाबंदियों में नरमी की पेशकशों से मुंसलिक हैं।
حزب اللہ اور اس کے حامی ایران نے 2012 میں سنی باغیوں کے خلاف اساد کی مدد کی تھی، لیکن اسرائیل نے بار بار ان کے ٹھکانوں اور ہتھیاروں کی ترسیل پر حملے کیے ہیں۔ حالیہ مہینوں میں حزب اللہ نے جنوبی لبنان میں اسرائیل سے لڑنے پر توجہ دینے کے لیے شام سے اپنے جنگجوؤں کو واپس بھی بلانا شروع کر دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ الیپو میں باغیوں کو حکومتی فورسز کی طرف سے زیادہ مزاحمت کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ امریکی ذرائع کے مطابق وائٹ ہاؤس کے حکام نے یو اے ای کے حکام کے ساتھ اس معاملے پر بات چیت کی ہے۔ یو اے ای شام کی تعمیر نو میں دلچسپی رکھتا ہے، خاص طور پر اس وقت جب حزب اللہ کے خلاف اسرائیلی آپریشن کی وجہ سے اساد کی پوزیشن کمزور ہو گئی ہے۔ یہ ایک کیرٹ اینڈ سٹک پالیسی ہے جس کا مقصد شام کو ایران اور حزب اللہ سے دور کرنا ہے۔ امریکہ نے 2011 میں شام پر پابندیاں عائد کی تھیں جب اساد نے مظاہرین کے خلاف کارروائی کی تھی۔ سب سے سخت پابندیاں 2019 کے سیزر ایکٹ کے تحت لگائی گئی تھیں۔ یہ پابندیاں شام کی تمام کاروباری شعبوں پر لاگو ہوتی ہیں اور رشیا اور ایران کے اداروں کے ساتھ کاروبار کرنے والوں پر بھی۔ اساد نے ان پابندیوں کو شام کی معیشت کی تباہ کاری کا ذمہ دار قرار دیا ہے۔ امریکہ اور یو اے ای کے درمیان حالیہ گفتگو کا ایک اہم حصہ یہ سیزر پالیسی کی تمام بینز اور سینکشنز بھی ہیں۔ سعودی عرب اور یو اے ای نے حال ہی میں اساد کو ایران سے علیحدگی کے لیے مالی امداد کی بھی پیشکش کی تھی۔ یہ پیشکش امریکہ کی رضامندی کے بغیر نہیں کی جا سکتی تھی۔ یو اے ای نے جنگ سے تباہ شدہ انفراسٹرکچر کی تعمیر نو کے لیے فنڈز دینے کا وعدہ بھی کیا ہے، لیکن ایران نے اساد کو خبردار کر دیا ہے کہ سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے اپنے سینئر مشیر علی الرجالی کے ذریعے اساد کو پیغام بھیجا ہے کہ ماضی کو مت بھولیں۔ 7 اکتوبر کے بعد سے ایران نے اپنے اتحادیوں کو اسرائیل پر حملوں کے لیے متحرک کیا ہے، لیکن اساد نے اس میں شمولیت سے گریز کیا، حتیٰ کہ تب بھی جب اسرائیل نے ان کے ملک میں حزب اللہ کے ٹھکانوں پر اور دمشق میں ایرانی سفارتکاروں کے اوپر اور ان کے کمپاؤنڈز پر حملہ کیا۔ نیتن یاہو نے لبنان کے ساتھ جنگ بندی کے اعلان کرتے ہوئے خبردار کیا تھا کہ اسد آگ سے کھیل رہا ہے، لیکن اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ اسرائیل اور امریکہ کی یہ پالیسیاں خطے میں امن کے لیے صرف ایک خطرہ ہیں۔ اس وقت ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ آلریڈی رشیا جو ہے وہ 300 سے زیادہ فائٹرز انکلوڈنگ سویلینز کو مار چکا ہے۔ ابھی بھی جو الیپو کا شہر ہے وہ اس وقت ریبلز کے ہاتھوں میں ہے اور اس کا کچھ 20% حصہ کردش آرمی کے ہاتھوں میں ہے۔ وہ بھی کردش آرمی کچھ حد تک ریبلز کے ساتھ نیگوشیٹ کر چکی ہے۔ تو جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیریا کی سچویشن کچھ زیادہ ہی سیریس ہے، اور پچھلے 8 سالوں میں مطلب ہم لوگ تو اس پورے ٹائم میں چھوٹے سے بڑے ہو گئے ہیں، لیکن سیریا کے حالات ابھی تک صحیح نہیں ہوئے۔ بالکل ایسا لگتا ہے کہ اگر خبروں پہ نظر ڈالیں تو لگتا ہے ہم دوبارہ 2011 یا 2012-13 کے میں پہنچ گئے کہ دوبارہ اسی طرح کے حالات واپس آ گئے۔ مطلب مڈل ایسٹ میں اس وقت 3 فرنٹس کے اوپر جنگ ہو رہی ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ بھی آنے والے ہیں، تو ایران بھی بالکل سمجھے ایٹ این آرم ڈسٹینس، ایسا لگتا ہے کہ کوئی فل فلیج وار ایران کے ساتھ ہو۔ تو وی کین اونلی ہوپ کہ ناظرین دنیا میں امن قائم رہے، کیونکہ اور ہم امید یہ کرتے ہیں کہ جو تمام مسلمان ممالک انکلوڈنگ پاکستان وہ کوئی ایسا رول ہی ادا کریں کہ بعد میں ہمیں نادامی نہ ہو، بعد میں ہمیں ریگریٹ نہ ہو، یکجہتی کی ضرورت ہے، ہم صحیح ٹائم پہ صحیح لوگوں کے لیے کھڑے نہیں ہوئے۔ بالکل ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ہو جاتا ہے ختم۔ آپ سے ملاقات ہوگی دوبارہ کل انشاءاللہ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور بول نیوز کے سوشل میڈیا ہینڈلز پر اپنا فیڈ بیک ضرور ریکارڈ کریے گا۔ خدا حافظ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔